वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा और मेरे साथ डॉक्टर फैसल मामसा यहाँ पे मौजूद हैं। बात हम कर रहे हैं सोशियोपैथ्स एंड साइकोपैथ्स के ऊपर। ये कौन लोग होते हैं और इनके हम किस तरह से जज कर सकते हैं कि हमारे साथ कोई सोशियोपैथ है, साइकोपैथ है। इसके ऊपर तो हमने बात की। अब हम थोड़ा आते हैं कि इनका इलाज कैसे हो सकता है। जो आपने ब्रेक से पहले हमने बात शुरू की थी कि ट्रीटमेंट इनका क्या है। आपने बताया कि हमारे मुल्क में नहीं है, मीन्स कि अगर जेलों में हम जाएं तो भरी हुई हैं साइकोपैथ से जेलें, लेकिन उनको उनका इलाज करने के लिए साइकेट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट नहीं मौजूद जो कि उनको इलाज कर सकें। नंबर्स ये कहते हैं और स्टडीज़ ये कहती हैं कि 95% ऑफ लोग जो जेल में हैं लॉन्ग टर्म इम्प्रिजनमेंट के लिए, उनमें से 95% जो है वो साइकोपैथ्स हैं। 95% जी। ओके। हमारे यहाँ तो अब निज़ाम तो रूल्स एंड रेगुलेशंस तो नहीं तो जो है वो मर्डर करके भाग जाए या वो जो है वो चोरी करके भाग जाए, सब कुछ पुलिस थाने में चले जाएंगे, उसके आगे वो फैसला आते आते तक तो वो और पता नहीं कितनी काम और कर लेगा। अंदर बैठ के और वो कितनी प्लानिंग करेंगे। जी जी बिल्कुल। सोशियोपैथ्स के साथ तो ये थोड़ा सा ये हो जाता है कि ओके उन्होंने एक काम कर लिया। अक्सर लोग सबक सीख लेते हैं, बट अगर फिर से भी एक्सपोज हो जाते हैं, लेकिन फिर से भी करना हुआ ना तो इतनी प्लानिंग करके नहीं करते कि ओके नेक्स्ट टाइम ये परफेक्शन से हो। राइट। जबकि जो साइकोपैथ्स होते हैं दे डोंट लर्न, व्हाट दे डू इज दे मेक अ फूल प्रूफ प्रोग्राम। क्योंकि ये लोग अगर पकड़े गए तो ये बाकी और लोगों के साथ भी इन्हीं जैसे उनके साथ एक जगह बंद है, तो बैठ के भी अच्छा तुमने उस बार ये किया, इस बार ये ट्राई करके देखो। ओके सही। तो हमें चाहिए, और जैसे जेलों में है अगर वो है जाहिर है उनके साथ और क्रिमिनल्स और साइकोपैथ्स भी मौजूद हैं, तो जब एक है वो दूसरे से मिला, उससे दोस्ती हो गई तो वो एक क्रिमिनल माइंड्स जो हैं वो मिल गए हैं एक साथ, तो वो और चीज़ें जो हैं उसी तरह की और प्लानिंग करेंगे। क्योंकि यहाँ पे सजाओं का तो कोई रूल है नहीं, ठीक है, होगा भी साल नहीं। 2 साल किसी को बंद करेंगे, जितने भी उसने बड़ा बड़ा जुर्म किया हुआ हो। इवन रेपिस्ट जो हैं उनको ये कि चंद सालों में निकाल दिया जाता है और वो फिर हमारे बीच में ऐसे ही फिर रहे होते हैं। सो वो इतने साल जो जेल में रहे और क्रिमिनल्स के साथ और साइकोपैथ्स के साथ रहे, तो आपका क्या ख्याल है कि उन्होंने क्या कोई पॉजिटिव चीज़ सीखी? उनकी पर्सनैलिटी क्या बेहतर हुई? उनकी पर्सनैलिटी और ख़राब हुई? वो तो उस अरसे में प्लानिंग करता रहा आराम से जेल में बैठ के कि अब मैं बाहर निकलूंगा तो अब मैंने क्या करना है, किसके साथ करना है, टारगेट वो किस तरीके से करना है, कितनों के साथ करना है। देखिए बात आइडियली जो होनी चाहिए वो ये कि आपने उनको जेल में रख दिया, सज़ा हुई ना हुई वो टाइम पीरियड और सज़ा के बाद की टाइम पीरियड, एक फॉरेंसिक साइकाइट्रिस्ट होना चाहिए जो कि साइकाइट्रिस्ट के बीच में एक स्पेशलाइजेशन है। अच्छा, क्यों नहीं है यहाँ पे फॉरेंसिक साइकाइट्रिस्ट? लोग जाके साइकाइट्रिस्ट हैं वो खुद जाके जेलों में ट्रीट नहीं करना चाहते पेशेंट्स को, या फिर यहाँ पे ऐसा सिस्टम ही नहीं है कि यहाँ पे नीड समझी गई है? क्वालिफिकेशन नहीं है पाकिस्तान में अवेलेबल। ओके। फॉरेंसिक साइकाइट्री की तो अलग स्पेशलिटी वो होती है, अलग फेलोशिप होती है 2 साल की। पाकिस्तान में ये अवेलेबल नहीं है। और अगर कोई बाहर से पढ़कर भी आए तो उसकी इतनी पहुंच थोड़ी होगी कि वो अथॉरिटीज़ में पहुंच जाए, अंदर से कनेक्ट होके गवर्नमेंट में चला जाए। सही। ठीक है। अच्छा, तो ये तो होगी कि दवा देके इनको ठंडा कर दिया जाए, बट साइकोथेरेपी से भी इनके दिमाग को चेंज करने की कोशिश की जा सकती है, इनके अप्रोच को चेंज करने की कोशिश की जा सकती है कि दवा से ठंडे तो हो गए, अब अप्रोच चेंज करो। तो उसके लिए भी हमें फॉरेंसिक साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट चाहिए होगा जो थेरेपीज कर सके उनकी। बिल्कुल। पूरे सिंध में एक फॉरेंसिक साइकोलॉजिस्ट है। एक है और पूरे सिंध में एक तो है। एक है। अच्छी खबर है कि एक और है। पूरे सिंध में एक भी फॉरेंसिक साइकाइट्रिस्ट नहीं है। ये देखें, पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 2 फॉरेंसिक साइकोलॉजिस्ट हैं, जिनमें से एक फॉरेंसिक साइकोलॉजिस्ट बेचारा प्रैक्टिस ही नहीं कर रहा है क्योंकि स्कोप नहीं है। अच्छा, ओके, ठीक है। दूसरे अच्छा, स्कोप क्यों नहीं है? दैट्स माय क्वेश्चन, बिकॉज़ हैं क्रिमिनल्स भी हैं, पेशेंट्स भी हैं, फिर स्कोप क्यों नहीं है? क्योंकि गवर्नमेंट जॉब जरूरत है। अच्छा, क्या ना,
ہم خود سے جا کے نہیں کر سکتے یہ جب تک ہمیں گورنمنٹ ہائر نہیں کرے گی. اچھا گورنمنٹ میں آرڈیننس نہیں ہے ابھی تک, دے آر ایکٹیولی ورکنگ آن اٹ, سو ہوپ فلی نیکسٹ 6 months میں ہم امید کر رہے ہیں کہ ایسا کوئی آرڈیننس آ جائے جس میں فورینسک سائیکائٹرسٹ یا فورینسک سائیکالوجسٹ ایٹ لیسٹ ایک پریزنس ہو. فی الحال یہ آرڈیننس نہیں ہے, بٹ صحیح کرنٹ گورنمنٹ کام کر رہی ہے, لیٹس سی ہوپ فلی کہ کچھ ہو جائے. اچھا یہ بتائیے گا کہ ایک سوشیوپیتھس جیسے ہیں, ٹھیک ہے, وہ دوسروں کو تو نقصان پہنچاتے ہیں, ان سم کیسز ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچائیں. جیسے ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ سیلیبریٹیز جو ہوتے ہیں وہ جب ان کا ڈاؤن فال ہو رہا ہوتا ہے تو وہ دے کانٹ ٹیک اٹ, ٹھیک ہے, وہ اس میں جو ہے لوگوں سے کٹنا شروع ہو جاتے ہیں, الگ طریقے سے ان کی پرسنالٹی چینج ہونے لگتی ہے. اس میں اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ سوسائڈ بھی کر لیتی ہیں, اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا لیتے ہیں. تو یہ بھی سوشیوپیتھس ہی ہیں؟ دیکھیے نہیں, سوشیوپیتھس نہیں ہے. دے وڈ فال انڈر 2 categories. One would fall under drama category, جس میں ہم سوسائڈ کرتے ہیں دکھانے کے لیے, اٹینشن سیک کرنے کے لیے, ٹھیک ہے. اینڈ دا ادر ون از کہ ایکچولی زندگی میں پرابلم ہو رہی ہے. جیسے رابن ولیمز واز اے ویری گڈ ایکٹر, ہی واز اے کامیڈین, ہنساتا رہتا تھا لوگوں کو, اینڈ ہی ہیڈ سیویئر ڈپریشن, ہی پاسڈ اوے, ہی ہنگ ہمسیلف. تو یہ تھوڑا سا ہمیں خیال رکھنا پڑتا ہے کہ کیا ڈرامہ ہے, کیا ریالٹی ہے. اور اکثر جو ویسٹ کے جو ڈاکٹرز پیشنٹس ہیں, اب تو انڈیا کے بھی ان لوگوں کا سامنے آ جاتا ہے. پاکستانی سٹارز بھی تھوڑا سا آگے آنے لگے ہیں. بٹ ایک چیز تیسری ہے, وہ یہ کہ نارسسزم ہے, ٹھیک ہے, جو ایج کے ساتھ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم نیچے جا رہے ہیں. اب اس کے لیے کھول چڑھاتے ہیں ایسا کہ میں تو بہت سپیریئر ایکٹر ہوں. اندر سے تو پتہ ہے کہ جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے, لیکن باہر والوں کو ایسا دکھانا, میں تو یہ کرتا ہوں, میں تو وہ کرتا ہوں, میں تو یہ کرتا ہوں, اگین کرتا ہوں, اس لیے کہ نارسسزم بھی جو ہے وہ مردوں میں کامن ہے. اوکے, ٹھیک ہے, ناٹ دیٹ عورتوں میں نہیں ہے, بٹ اگین نارسسزم 2:1 کا ریشو ہے. تو اب وہ اوپر سے یہ کھول چڑھائیں گے, اندر سے کتنے کھوکھلے ہوں گے اور کیا حقیقت ہو رہی ہوگی وہ نہیں. تو آپ لوگ بھی نوٹ کیجیے گا, آپ بھی عظمیٰ نوٹ کیجیے گا کہ کبھی آپ ایسے انسان سے ملیں جو آپ کو بولے, او میں تو یہاں گیا ہوں, میں نے تو یہ اچیو کیا ہے, میرے پاس تو یہ گاڑی ہے, میرے پاس تو وہ پینٹنگ ہے. بھائی ہمیں بول کیوں رہے ہیں آپ, بتا کیوں رہے ہیں, ہمیں کیا کرنا, سیلفی کھینچیں گے, آئی ایم سٹنگ ان فرسٹ کلاس, ہم کیا کریں گے اس سیلفی کا, آئی ایم سٹنگ ان سنگاپور ایئرپورٹ فرسٹ کلاس لاؤنج. شودا پنا, بالکل شو آف کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ شو آف جو ہے نا, یہ اندر کا کھوکھلا پنا دکھاتا ہے. تو یہ خیر یہ تو بہت ایک بڑا ٹاپک ہے جس کے اوپر ہم کر سکتے ہیں, لیکن اب بات شروع ہی ہو گئی ہے. تو یہ جو آپ نے سیلفی کا اور یہ کا, یہ تو ایک ایسی کامن چیز ہو گئی ہے کہ ہم لوگ اکثر لوگ بیٹھے ہیں, کسی ریسٹورینٹ میں گئے ہیں تو بیٹھے ہیں, اچھا کھانا نہیں بھی وہاں پہ کھا رہے تو تصویر لے لیں گے, ٹھیک ہے. ہوٹل میں گئے ہیں تو اگر اسٹینڈرڈ روم میں ٹھہرے ہوئے ہیں تو پریزیڈنٹ روم کے سامنے پکچر لے کے اور پھر وہ لگا دی. تو یہ ہم سب کے اندر نارسسزم تو آتا ہی جا رہا ہے, کہیں نہ کہیں ہمارے اندر بیٹھا ہوا ہے ایک نارسس, جو کہ ہمیں شو آف ہم نے دوسروں کے اوپر کرنی ہے چیز. ہم میں سے ان سب لوگوں میں ایک دغاباز بھی بیٹھا ہوا ہے جو دوسروں کو دھوکہ دے رہا ہے کہ میں ہوں کچھ اور میں کہیں اور ہوں, بالکل دکھا کچھ اور رہے ہیں اور اصلی کچھ اور ہے. دس از فراڈ, بالکل دوسروں کو, کیونکہ آپ دکھا کچھ رہے ہیں, کر رہے ہیں, کیونکہ ہے انفیریورٹی کمپلیکس, اس سے ہم انفیریورٹی کمپلیکس کہتے ہیں, اور اس کو چھپانے کے لیے سپیریورٹی کمپلیکس. اوکے, اچھا, دیز ٹو ٹرمز انفیریورٹی کمپلیکس اینڈ سپیریورٹی کمپلیکس یہ بڑی کلوز بھی ہیں اور ڈفرینٹ بھی ہیں. وہی بات ہے کہ ایک کوائن کی 2 سائڈس ہیں, ٹھیک ہے, انٹر ریلیٹڈ ہیں. مزہ تو بہت آ رہا ہے آپ سے بات کرنے کا, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, تو پھر آپ کو ضرور بلاؤں گی, اور یہ جو نارسسزم کے اوپر اینڈ سپیریورٹی اینڈ انفیریورٹی کمپلیکس ہے, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ایبسولوٹلی. تھینک یو سو مچ. اٹس آلویز اے پلیزر ٹاکنگ ٹو یو. نائس, تھینک یو ٹو آل آف یو. جی, سو یہاں پہ ہی یہ سیگمنٹ یہاں پہ ختم ہوتا ہے. ایک چھوٹے سے بریک لوں گی, بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. اپنا پاکستان میں کہیں مت جائیے.